बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आज के इस व्लॉग में मेरे साथ मौजूद होंगे उमर इनाम। थैंक यू उमर। नाज़रीन, बहुत अहम ख़बरें हैं। सबसे पहले तो पीडीएम की जानिब से बार बार ये तकारीरें की जा रही हैं और कल तो जो क्वेटा का जो जलसा हुआ उसमें तो हद ही हो गई कि जो बलूचिस्तान के हवाले से एक ख़िताब जो है वो किया गया और कहा गया कि बलूचिस्तान को जो है वो हम एक अलहदा रियासत बनाएंगे। तो इस मामले पर अभी तक रियासती इदारे जो हैं या जो हुकूमत है वो खामोश क्यों है? और दूसरी जानिब पीडीएम के अंदर फूट तो पहले से ही पड़ी हुई है, लेकिन अब जो इसकी दरारें हैं वो मज़ीद वाज़ेह हो चुकी हैं और मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे ऐसे रहनुमा हैं जो कि बागी होने के लिए तैयार बैठे हैं। बिल्कुल। तो उमर, सबसे पहले तो पहली ख़बर पर आते हैं कि अभी तक ये खामोशी जो है ये क्यों है? बहुत अच्छा सवाल है अहमद फवाद। जो चीज़ें वहाँ पे हमने देखी हैं वो अब सब लोगों तक पहुँच चुकी हैं, जो तकारीर वहाँ पे हुई हैं। इसके दो नुकात सामने आते हैं। पहली चीज़, मैंने उसी दिन एक व्लॉग किया था और उसके अंदर मैंने कहा था कि अल्लाह ताला की तरफ से एक करम नवाजी हुई है कि जितने ऐसे लोग थे जो पाकिस्तान के दरपर्दा ख़िलाफ़ थे, जिनके मुंह से पाकिस्तान के लिए जहर उगलता है जब भी वो बोलने की कोशिश करते हैं, वो सारे एक जगह पर जमा हो गए हैं। ये सबसे अच्छी चीज़ है कि वो सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में कहा जाता है, रिवायत है कि उनको उनके एक मुशीर ने बताया कि सारे दुश्मन इकट्ठे हो गए हैं, हमें डरना चाहिए। उसने कहा नहीं, अब उनको आइडेंटिफाई नहीं करना पड़ेगा, उसमें से गद्दार जितने भी हैं ना वो सारे सामने आ गए। तो वो वॉर स्ट्रेटजी में आपके लिए फ़ायदा मंद होता है। रियासत को, रियासती इदारों को, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को, आर्मी चीफ़ को, DGISI को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, सबको अच्छी तरह समझ आ गई है कि वो शख्सियात कौन कौन सी हैं जिनको किसी न किसी तरह, किसी न किसी लेवल के ऊपर इन लोगों ने थोड़ा बहुत फेवर किया था। इन इदारों ने, जो अब पाकिस्तान के इदारे हैं, इनमें से कुछ इदारों ने इन लोगों को, जो अब वहाँ स्टेज पे खड़े होकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं, इनको कहीं ना कहीं फेवर किया था। लिहाजा अब ये भी एक नेमत साबित हुई है कि जब से वो लोग एक्सपोज हुए हैं और इस तरह की चीज़ें कहना शुरू हुए हैं, तो शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद की जो अफवाहें हैं, जो यानी चे मुगैयाँ होती हैं यहाँ पर, वो फ़ायदा मंद हो रही हैं हुकूमत के लिए। क्योंकि सब लोगों को पता है कि इमरान खान जो है वो कम अज़ कम उस लेवल तक कभी भी नहीं जाएगा जिस लेवल तक वो सारे लोग जा चुके हैं। अब रियासत ने उनको आइडेंटिफाई कर लिया, एक्शन क्यों नहीं हुआ, नज़र क्यों नहीं आया? इसका ये बहुत अहम सवाल है और इसको जानने के लिए मैंने जब मुख्तलिफ़ लोगों से इस्लामाबाद में, जो हमारे सीनियर्स हैं आपके मेरे, उनसे पूछा और कुछ ऐसे लोगों से जो भी सर्विसेज से रिटायर हो चुके हैं उन लोगों से भी कि आखिर मामला क्या है, क्यों कोई बहुत ज़्यादा वो चीज़ें होती नज़र नहीं आती, तो वो लोग सारे एक ही चीज़ कह रहे हैं कि रियासतें जब भी एक्ट करती हैं किसी चीज़ के ऊपर तो वो आहिस्ता करती हैं, यानी वो पैनिक नहीं होती। जिस तरह हम लोग पैनिक हो जाते हैं, इंसान पैनिक होता है, रियासतें काम एंड कूल रहती हैं। रियासतें आहिस्ता आहिस्ता उस चीज़ की तरफ जाती हैं, उस गोल की तरफ जाती हैं जिनको उन्होंने अचीव करना होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब आसिम सलीम बाजवा के ख़िलाफ़ एक स्टोरी छपी, 800 रुपये वाली वेबसाइट थी, जिसको बनाने वाले ने, वेबसाइट वाले बंदे ने बाद मुकर गया, मुबशर ज़ादी के मेरी तो है ही नहीं। हालांकि उन्होंने अपनी ट्विटर के ऊपर उस वेबसाइट की खबरें शेयर की हुई थी पहले, बाद में वो डिलीट भी कर दी। अब यहाँ पर लोगों ने उसी वक्त एक हड़बोंग शुरू कर दी। जैसे वो स्टोरी आई, ले जी आसिम सलीम बाजवा को अपना मामले खसूसी बराए वज़ीर आज़म से भी हटाएं और चेयरमैन सीपेक अथॉरिटी से भी हटाएं। मेरा मानना उस वक्त, बीइंग स्टूडेंट ऑफ IR इंटरनेशनल रिलेशंस में, हमने यही पढ़ा है कि रियासतें अमल कैसे करती हैं किसी चीज़ के ऊपर। मैंने उस वक्त ये क्लियरली कहा था कि फौरी तौर पर ना उनसे रेजिग्नेशन सिर्फ इसलिए लेना चाहिए कि वो अपने आप को क्लियर करके आएँ, नहीं, अगर आप उनसे लेंगे बग़ैर इन्वेस्टिगेशन किए, इन्वेस्टिगेशन करें, अगर वो साबित हो जाते हैं जो इल्ज़ामात हैं, तो बेशक ना सिर्फ सीट से हटाएं, जेल में डालें। यानी हमारा तो कोई फूफो का बेटा कोई भी नहीं है ना, या हो भी सही, हम ये कह लें कि इदारे जो हैं मुतहरिक हो चुके हैं, इनके खिलाफ इदारे एक्शन शुरू हो बहुत चुका है। ज़्यादा मुतहरिक हो चुके हैं। और जो एक अच्छी खबरें, यानी इदारों में एक इदारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी है। अब तो बताने वाले ये भी बता रहे हैं कि जजेस भी कम अज़ कम सारे जो इस्लामाबाद के, या बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के, हम कह लें, लाहौर वालों का नहीं पता क्योंकि वो ज़ाहिर है उनके दिल में एक पुरानी मोहब्बत है, वो सारे लोग ये कह रहे हैं कि इस वक्त
ججز بھی ان نکات کے اوپر سوچنا شروع ہو گئے ہیں جس کے اوپر پاکستان کی ملٹری اور وزیر اعظم عمران خان ایکشن لینے کے حوالے سے سوچ رہے ہیں. ریاست بالکل نہیں سو رہی. سب لوگوں کے خلاف کام شروع ہو چکا ہے جنہوں نے یہ سب کیا تھا, اور آپ کو ثبوت بھی سامنے آگے ہوں گے جب مریم نواز کالز کر کے وہ انتہائی ڈرپوک انداز میں کہہ رہی تھیں کہ میرے لوگوں کو کال کر کے کہا جا رہا ہے کہ تمہیں نہیں چھوڑیں گے. وہ ریاستی ادارے کہیں یا نہ کہیں, جو آپ نے کام کیا, چور جب چوری کرتا ہے سر جی, اسے کوئی بندہ اگر پکڑ کے نہ بھی کہے کہ تم نے چوری کیا تم پکڑے جاؤ گے, تو اسے خود تو پتہ ہوتا ہے نا کہ اس نے کی یا نہیں کہ یہ میں کرنے جا رہا ہوں. یہاں پر جو بہت سارے نون لیگی رہنما جو کہ تیار بیٹھے ہیں نون لیگ سے باغی ہونے کے لیے, اس حوالے سے کیا خبر ہے آپ کے پاس؟ اچھا, سیاست کا بارے میں نا اکثر احمد فواد کہا جاتا ہے کہ یہ بڑی بے رحم چیز ہے. یہ جو ابھی لوگ تیار بیٹھے ہیں نا, یہ کوئی حب الوطنی میں نہیں تیار بیٹھے, یہ کوئی محب وطن لوگ نہیں ہیں. نواز شریف اگر ادھر ہوتا اور وزیر اعظم ہوتا تو یہی سارے لوگ اس کے درباری ہوتے. جس طرح وہ مغل اعظم کے دربار لگتے تھے نا پرانے, ہمارے سامنے سکیچز آتے ہیں, اس میں قصیدہ گو آتے تھے, اس میں میراثی آتے تھے, وہ طرح طرح کے فنکاری کرتے تھے اور بادشاہ سلامت سے داد بھی سمیٹتے تھے, عہدے بھی لیتے تھے. نون لیگ میں ٹپیکلی آپ کو وہی چیز نظر آئے گی. آپ یعنی وہ آپ نے دیکھا ہے وہ جو کوئٹہ میں عظمیٰ بخاری نے وہ ایک لائیو ویڈیو کی, بالکل, اور وہ لے کے گئیں وہ سٹار پلس کے ڈرامہ کی طرح, جس طرح سٹار پلس میں ایک ڈرامہ ہوتا ہے وہ گیٹ کے اوپر ساس بھی کبھی بہو تھی, ایگزیکٹلی وہ لے کے جاتی ہیں ایسے گھوم کے, اور وہ پیچھے پیچھے کیمرہ مین چل رہا ہوتا ہے سارے گھر میں. وہ مجھے وہ والی اسٹوری یاد آ گئی کہ انہوں نے کہا کیا چیزیں آئیں کیمرہ مین صاحب, وہ آگے چل رہی ہیں, کیمرہ مین پیچھے چل رہا ہے, آگے جا کے وہ کیا دکھا رہی ہیں, مریم نواز اندر ہے, ڈور بند ہے. اوقات نہیں ہے کہ ڈور کو ناک کر کے اندر دکھا سکیں گے اندر کیا ہے, ٹھیک ہے نا, باہر سے کہا جا رہا ہے. اب اس ڈور کو کسی نے نظر اٹھا کے بھی دیکھنے کی کوشش کی تو ایسی کی تیسی کر دیں گے. تو یہ درباری جتنے اب تیار بیٹھے ہیں نا واپس آنے کے لیے, ان سب کو خطرہ ہے کہ ایک دہشت گرد اور ایک غدار نواز شریف جو ہے, دہشت گردی ہے نا سر, اس کے ساتھ اگر رہے تو ریاست جب پیسے گی نا آٹا, تو اس میں پھر سفید دانے اور جو براؤن دانے ہیں نا اس میں تمیز نہیں کی جائے گی. پھر وہ گندم اور گیہوں والی مثال ہے. یعنی کہ یہ تو آپ پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ جو پی ڈی ایم ہے وہ تو پھر آلموسٹ اس کا وجود ختم ہی سمجھے, تقریباً ختم ہو گیا ہے. پیپلز پارٹی جو ہے, پیپلز پارٹی پھر کیا کوئی بڑی سیاست یہاں پر کھیل گئی ہے؟ پیپلز پارٹی نے سیاست کی ہے, سیاست پہلے دن سے پیپلز پارٹی کر رہی ہے. کیپٹن صفدر کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس حوالے سے بھی وہ لوگ, انہوں نے اچھے لفظوں میں اپنا نام جو ہے وہ لکھوا دیے. سر جی اچھے لفظوں میں نام لکھوا دیا. گیٹ نمبر 4 پر جو صاحب کھڑے ہوتے ہیں ان کے پاس جو ڈائری ہوتی ہے اس پہ اس وقت پیپلز پارٹی نے اچھے بچوں والا نام لکھوایا ہوا ہے, اور باقی جو جماعتیں ہیں ساری انہوں نے اور نام لکھوائے ہوئے ہیں. لہٰذا آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو توپوں کا رخ ہے یا جو شدت ہے الفاظ کی وہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے کام ہے. آپ, میں, مغیث, ضمیر, صدیق جان اور صدیق جان کے جتنے دوست ہیں, ہم سارے پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی گیم کر رہی ہے. تو پھر مولانا صاحب کیا کریں گے؟ مولانا صاحب حلوہ ہی کھائیں گے ادھر آ کے. جس طرح پچھلی دفعہ وہ آئے تھے, مغیث ہمارے دوست ہیں آپ جانتے ہوں گے, وہ روز ان کے کنٹینر پہ پہنچ جاتے تھے. کیا کرنے جاتے ہیں جی؟ ایک دن کسی نے پوچھا کیا کرنے جاتے ہیں, میں جی پوائنٹ آف ویو لینے جاتا ہوں, پوائنٹ آف ویو لینے جاتا ہوں. ایک دن پھر ہم سارے دوست گئے تو دیکھا کہ وہ حلوہ کھا رہے تھے وہاں بیٹھے. تو وہ حلوہ مولوی صاحب لائیں گے, مغیث جیسے دوستوں کو بھی کھلائیں گے, خود بھی کھائیں گے, یہاں ڈرائی فروٹ کھائیں گے, سردی انجوائے کریں گے, واپس چلے جائیں گے جس طرح پچھلی دفعہ گئے تھے. یہاں حامد میر اور سلیم صافی جیسے جو لوگ ہیں, کس طرح کا حلوہ ہوگا یہ حلوہ؟ یہ حلوہ سر مختلف قسم کا ہوگا, پچھلی دفعہ سے مختلف ہوگا, کیونکہ اس دفعہ تڑکا راولپنڈی لگائے گا. پہلے وہ خود اس کو لگاتے تھے, ساری چیزیں خود کرتے تھے. اس دفعہ اگر مولوی صاحب حلوہ لائے را قسم کا بنا ہوا نا, تو ادھر جو ان کے ساتھ بنایا جائے گا نا پھر اپارا میں, تو وہ پھر یاد رکھیں گے مولانا بھی اور مولانا کے بچے بھی. ٹھیک, بہت شکریہ عمر انعام, آپ تمام تر جو ڈیٹیلز تھیں ہمارے ناظرین کو اس سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین آج کی ویڈیو میں اتنا ہی, اللہ حافظ.